गाइस, कैसे हैं आप? आपकी मोहब्बतों ने तमन्नाओं का बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, थैंक यू वेरी मच। वाई आई लव पाक आर्मी, वाई आई लव पाक आर्मी। कहो तो राज़े हयात कह दूं, हकीकते कायनात कह दूं, वो बात कह दूं जो पत्थरों के जिगर को आब आब कर दे। डियर व्यूअर्स, बात ऐसे है, मैंने रेस्टिंग रियलिटी के हवाले से कंट्रोवर्सी रोल ऑफ मुस्लिम स्कॉलर्स, कंट्रोवर्सी रोल ऑफ पॉलिटिशियन, कंट्रोवर्सी रोल ऑफ जुडिशरी इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, इन टॉपिक्स पर बात की। तो मुझे थोड़ा सा क्रिटिसाइज किया गया। मैंने उनको कहा कि देखें, मेरी जो वीडियोस हैं उनकी रियल स्पिरिट को समझने की कोशिश करें। इंटरनेशनल लेवल पर 5th जनरेशन डॉक्ट्राइन एस्टेब्लिश की जा रही है, जिसका मकसद ही उस मुल्क की अवाम और उस मुल्क की फ़ौज के दरमियान कन्फ्यूजन क्रिएट करना है। लोगों के दिलों में, अवाम में, उस मुल्क के शहरियों में, उस मुल्क की फ़ौज के बारे में नेगेटिव इमेज क्रिएट करना, नेगेटिव प्रोपेगेंडा करना, ये उसका मिशन है, उसकी ये एक सिलसिला है, ताकि फ़ौज का मोराल डाउन हो जाए और दुश्मन बगैर जंग किए जंग जीत जाए। तो मैंने कहा कि देखें, मैं बहैसियत पाकिस्तान इस इमेज को इस्टेब्लिश नहीं होने दूंगा। बहैसियत पाकिस्तान मैं इस डॉक्ट्राइन से कन्विंस नहीं हूँगा। दैट्स वाई आई लव माई पाक आर्मी। वैसे भी मैं पाक आर्मी से प्यार क्यों ना करूं, जब मैंने संगलाख पहाड़ों पर अपने सिपाहियों को जान की परवाह किए बगैर दुश्मनों की आंखों में आंखें डालते देखा, जब मैंने बर्फानी ग्लेशियर्स में अपने सिपाहियों को दुश्मन की आंखों में आंखें डालते देखा, मैं पाक आर्मी से प्यार क्यों ना करूं, जब तपते रेगिस्तानों में मैंने पाक आर्मी के नौजवानों को मौसम की शिद्दत की परवाह किए बगैर अपनी जान को हथेली में डालकर दुश्मनों की आंखों में आंखें डालते देखा। मैं पाक आर्मी से प्यार क्यों ना करूं, जब मैंने सैलाब ज़दगान को, सैलाब में फंसे हुए पाकिस्तानी शहरियों को देखा कि पाक आर्मी के नौजवान अपनी जानों को खतरे में डालकर, अपनी जानों को हथेली पे रखकर उनको रेस्क्यू कर रहे थे। और मैं पाक आर्मी से प्यार क्यों ना करूं, जब मैंने कैप्टन सरवर शहीद के कारनामे सुने। मैं पाक आर्मी से प्यार क्यों ना करूं, जब मैंने मेजर तुफैल के कारनामे सुने। मैं पाक आर्मी से प्यार क्यों ना करूं, जब मैंने मेजर अजीज भट्टी की शहादत के कारनामे सुने। मैं पाक आर्मी से प्यार क्यों ना करूं, जब मैंने राशिद मिन्हाज को शहीद होते देखा। मैं पाक आर्मी से प्यार क्यों ना करूं, जब कारगिल के मैदानों में, कारगिल के पहाड़ों पर पाकिस्तान की आर्मी के नौजवानों को, शहीदों की दास्तानों को सुना। मैं प्यार क्यों ना करूं पाक आर्मी को, जब मैंने रंग कच्छ के हीरो की दास्तानें सुनी। मैं प्यार क्यों ना करूं, जब 1948 के शोहदा की दास्तानें सुनी। मैं पाक आर्मी से प्यार क्यों ना करूं, जब 1965 में लाहौर में आकर इंडिया की आर्मी नाश्ता करना चाहती थी, पाकिस्तान के फौजी जवान एक दीवार बन गए और उनको बॉर्डर पर ही नाश्ता करवा दिया। मुझे बताओ, मैं दलीलों के अंबार लगा दूं कि पाक आर्मी से प्यार करो, पाक आर्मी से मैं प्यार क्यों ना करूं।
میں پاک آرمی سے پیار کیوں نہ کروں؟ جب وزیرستان میں، جب کراچی میں، جب سوات میں دہشت گردوں کے خلاف جنگ ہو رہی تھی تو پاکستان آرمی کے نوجوان اپنی جانوں کی قربانی دے رہے تھے۔ میں پاک فوج سے پیار کیوں نہ کروں؟ میں جس ڈسٹرکٹ میں بھی جاتا ہوں اس ڈسٹرکٹ کے ہر قبرستان میں پاک آرمی کا نوجوان شہید کی قبر موجود ہے۔ کتنی داستانیں ہیں۔ اور پھر ان گمنام سپاہیوں کو جن کو کوئی نہیں جانتا، اور پاک آرمی کے وہ نوجوان شہید ہوئے، قربان ہوئے ریاست پاکستان کی حفاظت کے لیے، ہمارے کل کو محفوظ کرنے کے لیے۔ آج انہوں نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے۔ کتنے دلائل ہوں، کتنی ایسی مثالیں دوں، اور پھر مجھ پر کریٹیکل انالیسز ہو کہ کیا یہ آپ کی ویڈیوز اور کیا یہ تعریفیں کرنا اور کنٹروورسی رول آف پولیٹیشین، کنٹروورسی رول آف جوڈیشری، تو کیا یہ آئینی باتیں ہیں یا غیر آئینی باتیں ہیں؟ دیکھیں میری بات سنیں، ریاست ہے تو ریاست کا کانسٹیٹیوشن، اور آرمی کا ادارہ ایک کانسٹیٹیوشنل ادارہ ہے، کانسٹیٹیوشن کے انڈر ہے، کچھ رولز اینڈ ریگولیشن کے تحت یہ کام کرتا ہے۔ تو یہ جو اس وقت نفرت کے بیج بوئے جا رہے ہیں، تو یہ فصل جب اگے گی تو یہ فصل ہم کو ہی کاٹنی پڑے گی۔ تو میرا خیال ہے کہ اس فصل کو اگنے سے پہلے ہی یہ نفرت کے بیج تلف کر دینے چاہیے، اور ریالٹی دیکھیں، سمجھیں، دشمن کی چالوں کو سمجھیں۔ جو پاکستان کی جغرافیائی حدود ہے جس کی حفاظت کے لیے پاک آرمی کے نوجوان اپنی جانوں کی پرواہ کیے بغیر ریاست پاکستان کی حفاظت پر مامور ہیں، اور دشمن کی وہ چھکے چھڑانے میں مصروف ہیں اپنی جانوں کی پرواہ کیے بغیر، تو اس کے خلاف آپ جب بات کریں تو اس وقت میری ان تمام باتوں کو یاد کر لیں، تاکہ اور پھر یہ مجھ سے کہیں کہ یہ جناب آپ کانسٹیٹیوشنل باتیں کر رہے ہیں یا ان کانسٹیٹیوشنل۔ باقی رہی پالیٹکس میں ان کی انٹرفیئرنس، وہ دیکھیں ہم نے ایک سسٹم ان کو بنا کر دیا ہوا ہے، اور وہ ایک انٹیریئر منسٹری کے انڈر اور جو ہے آپ کی منسٹری آف ڈیفینس کے انڈر وہ کام کر رہے ہیں، اور وہ افیکٹو رول پلے کر رہے ہیں۔ اور میں اس بحث میں نہیں پڑھنا چاہ رہا کہ 2-3 جرنیلوں نے اگر کوئی ایسا کام کیا ہے تو ان کی انٹینشن ہمیں دیکھنی ہوگی، اور جو اب تک کی موجودہ سینیریو میں سمجھا ہوں، جو کہ ہمارے دوسرے پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز جو ہیں، پارلیمان ہے، اس کے علاوہ جوڈیشری ہے، ادر آرگن آف دی اسٹیٹ جو ہے، وہ اپنا صحیح جب کام نہیں کریں گے، اسٹیبلش نہیں کریں گے، تو پھر انہوں نے ریاست پاکستان کی حفاظت کے لیے، وہ خواہ بیرونی ہو یا اندرونی ہو، تو انہوں نے اپنا رول پلے کرنا ہی کرنا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ اب ان دوستوں کو جو یہ پوچھ رہے تھے کہ یہ کانسٹیٹیوشنل باتیں ہو رہی ہیں یا ان کانسٹیٹیوشنل، اور یہ میرا خیال ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ وائی آئی لو پاک آرمی۔ خیر، بکس لکھی گئیں، بڑی بڑی کتابیں لکھی گئیں کارناموں پر، شہداء کے کارناموں پر، جنہوں نے نشان حیدر لیا ان کے کارناموں پر، اور پاک فوج کے بے شمار کارناموں پر بہت ساری بکس لکھی، لائبریریاں بھری پڑی ہیں۔ اس کے علاوہ اب تو انٹرنیٹ کا دور ہے، ویکیپیڈیا اور گوگل پر آپ جا کر کلک کریں، آپ کو پتہ چل جائے گا پاکستان کی فوج دنیا کی نمبر 1 فوج ہے۔ اور اس بات کو آپ اسٹیبلش کریں، اس بات کو سپریڈ کریں، اور میرے اس پیغام کو پوزیٹیو رہتے ہوئے
विदाउट प्रेजुडिस, तासब की ऐनक उतार कर इस बात को इन रियल स्पिरिट समझें, तो फिर आप भी कहेंगे वी ऑल लव पाक आर्मी, वी ऑल लव पाक आर्मी। यही बात है, कहो तो राज़े हयात कह दूं, हकीकते कायनात कह दूं, वो बात कह दूं जो पत्थरों के जिगर को आग आग कर दे। थैंक यू वेरी मच। मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूले। थैंक यू।